अली मुर्तजा का अकीदा भी यही है, सिद्दीक अकबर का अकीदा भी यही है, हजरत उमर फारूक का अकीदा भी यही है, और हजरत उस्मान गनी का, बल्कि रब्बे ज़ुल-जलाल के महबूब के जितने भी सहाबा हैं सबका अकीदा यही है। अलगज़ मैं ये कहूँगा कि मुस्तफा के जितने भी गुलाम हैं, मुस्तफा करीम के जितने भी मानने वाले हैं, सबका अकीदा है कि मेरे मुस्तफा करीम अपनी मज़ाहिर अनवर के अंदर आज भी जिंदा है। ये शहादत का जो रुतबा मिला, शहादत को जो शान मिली, शहीद को जो इतना बड़ा रुतबा मिला, वो किस वजह से मिला? नहीं समझ आ रही थानू? शहीद नू जेड़ा रुतबा मिलया शरीयत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रोशनी दे अंदर, ओ किस वजह तो मिला, किस हस्ती दी खातिर मिला? दसो। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खातिर ना, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवस्सुल से ये सब कुछ मिला। तो अब जिसकी वजह से वो सब कुछ मिल रहा है, हम अगर उसे दरमियान से काट दें और कहें कि ये जी सब कुछ वही है कि जिस पर ये मामला हो रहा है, तो ये सरासर गलत बात है। बल्कि शहीद शहीद है, और जो शहीद है उसका तीसरा दर्जा है, हैं जी, तीसरा दर्जा है। पहला दर्जा नबियों का, दूसरा दर्जा सिद्दीकों का, और तीसरा दर्जा जो है वो कौन सा है? शहीदों का है। अब तीसरे दर्जे वाले को तुम शहीद गुमान करके जिंदा कहे बैठे हो, और उसे जिंदा अपने ज़हनों के अंदर रखे बैठे हो कि वो जिंदा है, और जो नबी है, जो सिद्दीक है, उसके मर्तबे तो उस शहीद से और बुलंद है। शहीद का रुतबा तीसरे हिस्से और सिद्दीक का रुतबा दूसरे हिस्से, और फिर जो पहला रुतबा है वो नबी का रुतबा है। तो मानना पड़ेगा जैसे शहीद को तुमने जिंदा माना, वैसे तुम्हें सिद्दीक को भी जिंदा मानना पड़ेगा, और वैसे तुम्हें नबी को भी जिंदा मानना पड़ेगा। नहीं गल्ला यार, नहीं गल्ला हैं जी। और रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद के अंदर, अब देखें, मैं आपको एक दलील देने लगा हूं इसी पर कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई। कौन कौन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेराज का कायल है? रूहानी मेराज के कायल हो या जिस्मानी मेराज के? दोनों के हम हैं, और रूहानी के कुछ हैं। रूहानी मेराज और चीज़ है, जिस्मानी मेराज और चीज़ है। मेराज तो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ लेकर गए। अब अगर आपको कोई ये कहे ना, अगर आपको समझ नहीं आ रही तो मैं कोई और रंग अपना लेता हूँ। मैं आप चाहता ये हूँ कि आपके जहन में कोई ऐसी बात बैठ जाए कि अगर आपसे कोई गुफ्तगू करे, कोई इस बात पर इकरार करे, इसरार करे, तो आप उसे जवाब दे सकें, उसका आप मुंह तोड़ सकें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अगर कोई घटाने पे आए तो आप उसका मुंह तोड़ जवाब दे सके। अल्लाह के नबी मेराज पर तशरीफ लेकर गए, रास्ते के अंदर देखा सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को। मरर तो मूसा फी कब्री, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र के अंदर थे। युसल्ली फी कब्री, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र के अंदर इस तरह नहीं थे कि मौजूद थे, फरमाया युसल्ली, आप नमाज पढ़ रहे थे। और नमाज किस तरह पढ़ रहे थे? खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। अब मुझे ये बताओ कि जो बंदा कब्र के अंदर चला जाता है, मरकर मिट्टी हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो क्या वो खड़ा होकर फिर नमाज पढ़ना, एक फेल करना, क्या इस तरह का फेल किसी के पास हो सकता है? नहीं हो सकता। ये कौन करेगा ऐसा फेल कि जो ऐसी कभी ये जेड़े साडे फौत हो गए, थोड़े जो कोई है इदां दा कहेगा जी असीं वेख्यो नमाज पढ़ रहे सी, फौत होने वाला ते इत्थों कोई गुजरिया होया वेखे जी ये जी कारी साहब नमाज पढ़ रहे सी, हुण सारे नूं पता कारी साहब जिंदा ने, इसे तरह है ना, तो मान लिया जाएगा कि जिंदा नमाज पढ़ते ने। ते मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामों, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके गए
موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قبر کے اندر دیکھیا نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ قائم نے کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں. اور انہوں نے پوچھنا اے وے اگر نبی اپنی قبر کے اندر فوت ہونے کے بعد اپنی قبر کے اندر ختم ہو جائیں مٹی ہو جائیں تو پھر وہ کس طرح کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں, کس طرح کھڑے ہو کے رب ذوالجلال کی عبادت کر سکتے ہیں. اور موسیٰ کا اور نبی ہے کہ جس نبی نے میرے اور تیرے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی ہونے دا خواہش ظاہر کی تھی. اور رب ذوالجلال نے فرمایا اے موسیٰ دنیا بھی تینوں شانہ ملیا میں تیری وجہ تو نہیں ملیا بلکہ محمد رسول اللہ دی وجہ تو ملیا. اور دوسری آیت کریمہ پڑھ منیا جے کہ نبی اپنی قبر دے اندر زندہ نے نبی اپنی قبر دے اندر. رب ذوالجلال نے فرمایا بلو انہم ظالموا انفسهم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لهم الرسول لوجدوا اللہ توابا رحیما. اے مومنو اے مسلمانو جدوں تسی اپنی جاناں تے ایتھے بھی گلے دا مسئلہ ہے جی ہاں جی ارتھ نہیں مطلب آواز فاستغفر اللہ اللہ دے نبی دی بارگاہ پہنچ کے استغفار کرو, اللہ دے کول استغفار کرو. واستغفر لهم الرسول تے او رسول بھی او نبی بھی او محمد مصطفیٰ بھی تھوڑے واسطے رب ذوالجلال دی بارگاہ دے اندر استغفار کرن گے, بخشش دی دعا کرن گے. جڑی غلطی بھی جڑے ظلم بھی اپنی جان تے کر چکے ہو رب ذوالجلال دی بارگاہ پہنچ کے رب ذوالجلال تھوڑے واسطے استغفار کرن گے. رب تعالیٰ تھانوں معاف فرما دے گا, رب تعالیٰ تھانو معاف فرما دے گا. حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آیت کریمہ جڑی نازل ہوئی ہے کیا فقط اس آیت کریمہ دا تعلق حضور علیہ السلام دی حیاتی طیبہ ظاہری حیات دے نال خاص ہے؟ کیا ہن تسی قرآن وچ نہیں پڑھ دے؟ کیا تھوڑا عقیدہ نہیں کہ اللہ دے طرف نازل شدہ آیت کریمہ حضور علیہ السلام دی ظاہری حیات دے نال خاص سی ہونے دا کوئی تعلق نہیں؟ کیا تسی عقیدہ رکھ دے؟ نہیں رکھ دے. اگر رکھ دے بھی ہو تو میں تھانوں دلیل دے رہا ہوں. حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرما دے نے کہ حضور علیہ السلام دے وصال فرمائے ظاہری حیات تو پردہ فرمائے 3 دن گزر گیا سی. ایک بندہ ویکھیا حاضر ہویا قبر انور تے, قبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تے, مزار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تے حاضر ہویا. حاضر ہو کے مزار مصطفیٰ دے لپٹ گیا, اپنے سر دے اندر گرد پھان لگ پیا, اپنے سر نو ٹھیک ہے نہیں جی اس گرد نال بھر لیا اور آزار و قطار اور آہو بکا کر کے رب ذوالجلال دی بارگاہ دے اندر استغفار کرن لگ پیا, رون لگ پیا. مولا مشکل کشا فرماندے نے پوچھا بندیا کی ہویا؟ عرض کر دے کہ اے علی میں نے یہ آیت کریمہ سنی, میں نے اس پر عمل کیا, آج بھی میرا یقین ہے. میرے مصطفیٰ نے فرمایا جس وقت تسی اپنی جاناں تے ظلم کر لو پھر مصطفیٰ دی بارگاہ دے اندر حاضر ہو جائے گے. اے مصطفیٰ تھوڑے واسطے بخشش دی دعا منگے گا, تھوڑے واسطے استغفار کرے گا. رب ذوالجلال تھوڑی خطاواں نو معاف فرما دے گا. میرے کول بھی غلطیاں سرزد ہوئیاں, میرے کول بھی گناہ سرزد ہوئے نے, بس میں ہور کوئی ڈر نظر نہیں آیا. ڈر تو وہ بھی ہے سی لیکن او دے کول منگدا او شاید اس طرح نہ ملتا, لیکن او ڈر تے آیا, اس ڈر تے آیا جس ڈر تے سانو رب ذوالجلال نے سکھایا ہے. اس ڈر تے آ جاؤ گے. اے ڈر او ڈر ہے کہ جس ڈر تے اس ڈر دی نہ بندی ہوئے جیڑا بھی اس ڈر تے آ جائے وہ سارے دی بن جاندا ہے جی سارے دی اس ڈر تے بن جاندی ہے. میں اس ڈر تے آیا ہاں, میرا عقیدہ ہے. وہ فرماندے نے میرا عقیدہ ہے حضور علیہ السلام اگرچہ ظاہری حیات ظاہری دنیا تو پردہ فرما گئے ہیں لیکن اپنی قبر انور دے اندر آپ زندہ ہیں. میں اگے بھی عرض کردا ہوں نا کہ وکھانا میں وے, سبحان اللہ, وکھانا میں ہے تھانوں, میرے کول حوالہ ہے انشاءاللہ. وکھانا میں جیڑا بھی منکر ہوئے گا میرے کول پھڑ کے لے آ جائے. وکھاواں گا میں حدیث مبارکہ قبر انور دے اندر زندہ نے ساڈا عقیدہ ہے. علی المرتضیٰ کا عقیدہ بھی یہی ہے, صدیق اکبر کا عقیدہ بھی یہی ہے, حضرت
फारूक का अकीदा भी यही है, और हजरत उस्मान गनी का, बल्कि रब्बे ज़ुल्जलाल के महबूब के जितने भी सहाबा हैं सबका अकीदा यही है। अलगज़ मैं ये कहूंगा कि मुस्तफा के जितने भी गुलाम हैं, मुस्तफा करीम के जितने भी मानने वाले हैं, सबका अकीदा है कि मेरे मुस्तफा करीम अपनी मज़ार अनवर के अंदर आज भी जिंदा है। इसलिए तो मेरे मुजद्दिदुल मिल्लत अशा अहमद खान फादर बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह अभी चिश्ती साहब कलाम पढ़ रहे थे, चमक तुझसे पाते हैं पाने, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। तो एक शेर पढ़ा था, अगर ज़ौक़ को तो सुना दूं। हाँ भी गा क्या? तू जिंदा है वल्ला। यार ये ना सोचा करो कि यार ये हर जेड़ा है नाथ खान यही कलाम पढ़दा है। कलाम दे विच जेड़ी लज्जत होंदी है ना वो महसूस कीता करो। कलाम दे अंदर जेड़ा अल्फाज दा चुनाव होंदा है, कलाम दी जेड़ी गहराई होंदी है उसनू वेख्या करो। हैं जी, आपने बहुत खूबसूरत तर्जमानी की है और सारे नचोड़ काट के रख देते। आपने फरमाया तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छप जाने वाले। आपका ये डब्बा नहीं चल रहा। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। जिस अकीदा है मेरे मुस्तफा करीम अपनी मदारे पुरनवार के अंदर जिंदा है, मेरे नाल मिल के करो तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। जेड़े सुते हुए जाग जाओ, जेड़े गोदियां नूं फड़ के बैठे गोडे छड़ दो, ते मेरे नाल मिल के पढ़ो तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। अल्लाह हज़रत फरमा रहे ने खुदा दी कसम है, रब्बे ज़ुल्जलाल दी कसम है, मेरे मुस्तफा करीम अपनी मज़ार पुरनवार के अंदर जिंदा ने। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। मैं थोड़ी ज़बाना तो सुनना है, गूंज पै जाए, पता चल जाए कारी साहब इन्नी दूरों तशरीफ लेके आए, इन्होंने पता लगे कि छे तक दे वासी किन्नी हजूर दे नाल मोहब्बत रखने वाले ने, किन्ना समझण वाले ने, किन्ना जवाब देने वाले ने। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। मैं थोड़ी ज़बाना तो सुनना चाहना, तू जिंदा। सारे मनने वाले बैठे हो, रसूलुल्लाह नू जिंदा मनने वाले बैठे हो, जेड़ा मुर्दा मनने वाला माज़अल्लाह ओनू इजाजत इसने अकल चो उठ जाए ते या मेरे के पढ़ लवे तू जिंदा है वल्ला। दो हाथों बुलंद कर दिया, ऐलान कर दो, ऐलान कर दो, कोई भी खबीस दुनिया दे मुस्तफा करीम दे हयात तैयबा दा आप दे जिंदा होना कायल नहीं होएगा, इनकार करने वाला नहीं, इनकार करने वाला होएगा। ते असी तुसी मुस्तफा करीम दे गुलाम और जवाब देंगे तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। ये अकीदा जो मैं बयान कर रहा हूं, ये असन अकीदा नहीं, आला हजरत का फकत अकीदा नहीं, बल्कि ये अकीदा हजरत अबू बकर सिद्दीक दा भी है, हजरत उमर फारूक दा भी है, हजरत उस्मान गनी दा भी है, हजरत मौला मुश्किल कुशा दा भी है। हजरत अबू बकर सिद्दीक तो गल शुरू कर दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप दी बारगाह के अंदर
گئے آپ نے کل سوال کیتا اے عائشہ میرا وقت قریب آ گیا ہے میں اس دنیا تو جانے والا ہوں میں ایک گل رکھنا چاہتا ہوں میرے مصطفیٰ کریم دی بارگاہ کے اندر اے عرض و نیاز کرنی ہے جس وقت میں اس دنیا تو پردہ فرما جاواں مصطفیٰ کریم دے در دولت تے لے جا کے میری میت نو رکھ دیتا جاوے کہ حضور دی بارگاہ کے اندر اے عرض کی جاوے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر حضر دے اندر تھوڑے نال رہنے والا تھوڑا رفیق سفر ابو بکر صدیق اج دنیا تو رخصت ہو گیا ہے تھوڑی مزار پرنوار دیں گے اگر تشریف فرمائے اگر تسی اجازت فرما دے ہو صدیق نو اپنے کول آن دی اجازت فرما دے ہو اے ابو بکر صدیق موجود ہے میرے مصطفیٰ کریم نے غلاموں اگر ابو بکر صدیق دا اے عقیدہ ہوگا کہ میرے مصطفیٰ کریم اپنی قبر انور دے اندر زندہ نہیں بلکہ ختم ہو گئے نے مٹی ہو گئے نے نواز اللہ تو پھر ابو بکر صدیق نے کبھی بھی یہ پیغام نہیں سی دینا کبھی بھی عرض نہیں سی کرنی کہ مصطفیٰ کریم دی بارگاہ کے اندر میری میت نو رکھ دیتا جاوے اجازت طلب کی جاوے اگر جواب مل جاوے اگر اجازت مل جاوے تو میں نو اندر داخل کر دیتا جاوے جس وقت اجازت نہیں چاہیے مزار پرنوار دے وچوں غور نہ سنیا جے مزار پرنوار دے وچوں میرے مصطفیٰ دی مزار دے وچوں جواب کی ملیا ادخلو داخل فرما دیو میرے حبیب نو اپنے حبیب دے نال ملا دیو داخل فرما دیو اے جڑے نوجوان دم کر رہے نے بڑی شرم دی گل ہے ساڈے تے جو مرن دا مقام ہے مصطفیٰ کریم دی شان بیان ہوئے تے اج دا نوجوان اپنے دل و دماغ نو کچھ ہور طرف راغب کر کے بیٹھا ہوئے او مسلمان کہنا تے بھی اپنے آپ میں شرم محسوس کرنی چاہیے میرے مصطفیٰ کریم نے غلاموں حضرت صدیق اکبر دا عقیدہ ہے کہ میرے مصطفیٰ زندہ نے مصطفیٰ نے بھی جواب دیتا کہ میرے حبیب نو اپنے حبیب دے نال ملا دے تو پھر کیوں نہ کیے تو زندہ ہے ولا تو زندہ ہے ولا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد